ਨਾਮ ਮੋਹਸਿਨ ਉਰਫ ਲੰਬਾ ਲਤੀਫ ਖੋਸੇ ਦੇ ਘਰ ਜਿਹੜੀ ਫਾਇਰਿੰਗ ਹੋਈ ਉਹ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਾਸ਼ਿਫ ਮੁੰਡਾ ਸੀ। ਜ਼ੁਬੈਰ ਨਿਆਜ਼ੀ ਨੇ ਇਹ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕਰਨ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ। 10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ 10 ਲੱਖ ਤੈਨੂੰ ਦਵਾਂਗਾ। 1 ਲੱਖ रुपया ਦਿੱਤਾ है। सीनियर वकील लतीफ़ खोसा के घर पर हमले में पीटीआई रहनुमा मुलव्वस, गिरफ्तार मुलजिम ने भांडा फोड़ दिया। मोहसिन उर्फ लंबा का फायरिंग पीटीआई रहनुमा जुबैर नियाजी के कहने पर करने का इतराफ़। 10 लाख में डील फाइनल हुई, 1 लाख एडवांस लिया। मुलजिम साबिक रिकॉर्ड याफ्ता और पेशावर शूटर है। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक मुलजिम सियासी जमात का भी सरगर्म रुकन है। एतजाज़ एहसन के घर भी फायरिंग करना थी। पीटीआई की विकटें गिरने का सिलसिला जारी। साबिक एमएनए अकरम चीमा और साबिक वाइस चेयरमैन ओवरसीज पाकिस्तानीज वसीम अख्तर रामे ने भी राहें जुदा कर लें। अकरम चीमा का 9 मई के वाक़यात की शफाफ तहकीकात करने और शरपसंदों को इबरतनाक सज़ा देने का मुतालबा। वसीम अख्तर रामे बोले, चेयरमैन का इदारों के खिलाफ जारहाना रवैया सानहे का बाइस बना। ऐसी सियासत के हक में नहीं हूँ। चेयरमैन पीटीआई के दावे और इल्ज़ामात दुरुस्त नहीं। अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट ने साइफर बयानिए को एक बार फिर रद्द कर दिया। मैथ्यू मिलर बोले, साइफर से मुताल्लिक़ सब दावे बेबुनियाद हैं। साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के गिर्द घेरा मजीद तंग। खानदान के 24 अफराद के असासों की छानबीन शुरू। नैब लाहौर ने जायदादों का रिकॉर्ड तलब कर लिया। सूबे भर की डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ को 10 जुलाई तक रिकॉर्ड फराहम करने का हुक्म। बलूचिस्तान के मसाइल पर अदम तवज्जो और वफाकी इदारों की बेजा मुदाखलत पर BNP नाराज़। वफाकी हुकूमत से अलहदगी पर गौर। वज़ीर आज़म को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया जाएगा। मामलात में बेहतरी न आने पर हुकूमत से रास्ते जुदा किए जाएंगे। अख्तर मैंगल की ज़ेर सदारत पार्टी की बैठक। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। बलूचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। कबाइल के दरमियान कशीदगी कम करने के लिए अमायदीन फिर मुतहरिक। कायम मकाम सदर सादिक सिंजरानी, खान ऑफ कलात और सरदार साले भूतानी की वर्ड आमद। सरदार अख्तर मैंगल से मुलाकात। कबाइल के दरमियान कशीदगी कम करने पर तबादला ख्याल। पेट्रोलियम मसनूआत की दरामद के लिए गैर मुल्की बैंक में LCs खोलने की शर्त खत्म। मार्केटिंग कंपनियां और रिफाइनरीज आलमी मार्केट के बजाय पाकिस्तानी पोर्ट्स पर खाम तेल और पेट्रोलियम मसनूआत खरीद पाएंगी। इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने बॉन्डेड बल्क वेयर हाउस स्टोरेज पॉलिसी की मंजूरी दे दी। बॉन्डेड स्टोरेज की सहूलत से पाकिस्तान की स्ट्रेटिजिक ऑयल स्टोरेज मुमकिन हो पाएगी। नई पॉलिसी से पेट्रोलियम मसनूआत की दरामद पर बैंक चार्जेस और दीगर अखराजात खत्म हो जाएंगे। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को सस्ते दाम पर तेल मिल पाएगा। इसाकदार कहते हैं, अवाम से किया गया एक और वादा पूरा कर दिया। वजारत पेट्रोलियम जल्द पॉलिसी के फवाइद से कौम को आगाह करेगी। डोनाल्ड ट्रंप का बगैर इजाज़त खुफिया दस्तावेज़ात तहवील में रखने का एतराफ़। स्टाफ मेंबर से खुफिया दस्तावेज़ात पर बातचीत की मुबैना ऑडियो CNN ने नशर कर दी। ट्रंप चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल मार्क मिली से मुतालिक बात कर रहे हैं। जनरल मार्क का कहना था कि ट्रंप ईरान पर हमला करना चाहते हैं। ट्रंप पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी पर फर्द जुर्म आयद हो चुकी। सऊदी अरब और UAE समेत खलीजी ममालिक में ईद उल अज़हा, मस्जिद उल हराम और मस्जिद नबवी में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात। सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में जानवरों की कुर्बानी। हुज्जाज इकराम ने रात खुले आसमान तले मुज़दलिफ़ा में गुजारी। बड़े शैतान को कंकरियाँ मार कर कुर्बानी कर रहे हैं। कुर्बानी करके बाल मुंडवा कर एहराम खोले जा रहे हैं। इसराइल की पाबंदियों के बावजूद हज़ारों फ़लस्तीनियों ने मस्जिद अक्सा में नमाज ईद अदा की। इस्तांबुल की आया सूफिया मस्जिद में नमाज ईद का बड़ा इज्तिमा। सदर एर्दोगान की आवाम को मुबारकबाद। पाकिस्तान समेत दीगर कई ममालिक में ईद कल अदा की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुस्लिम दुनिया को ईद की मुबारकबाद। कहा, ईद उल अज़हा कुर्बानी, मसावात और हमदर्दी के जज्बे की अलामत है। ये समाजी और इक़्तिसादी अदम मसावत को कम करके इत्तेहाद को फ़रोग़ देता है।
نواز شریف نے فیملی کے دیگر ارکان کے ہمراہ UAE میں نماز عید ادا کی. وزیر اعظم میاں شہباز شریف نماز عید لاہور میں ادا کریں گے. 7 بیلوں کی قربانی کریں گے. جانور ماڈل ٹاؤن رہائش گاہ پہنچا دیے گئے. عید ایک دن کی دوری پر سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانوروں کی تلاش تیز. منڈیوں میں بھاؤ تاؤ عروج پر. کسی کو تگڑا بیل تو کسی کو نٹ کھٹ بکرا چاہیے. بچے قربانی کے جانور کی آؤ بھگت میں مصروف. گلی محلوں میں رونقیں. کوئی چارہ کھلا رہا ہے تو کوئی جانور سجا رہا ہے. سیلفیاں بھی جاری. عید کی خوشیاں اپنوں کے سنگ. پردیسیوں کی آبائی علاقوں کو روانگی. بس اڈوں پر رش. مسافروں کو زائد کرائے وصولی کا شکوہ. ملتان میں اوور لوڈنگ اور زائد کرائے وصول کرنے والی ٹرانسپورٹرز کے خلاف کارروائی. 38 گاڑیاں تھانوں میں بند. مالاکنڈ میں داماد کی سسرال میں گھر میں گھس کر فائرنگ. بیوی سمیت 9 افراد کو قتل کر دیا. 4 خواتین 3 مرد اور 2 بچے شامل. 12 سال کا بچہ موجزانہ طور پر بچ گیا. 3 ملزمان گرفتار. لواحقین کا لاشوں کے ہمراہ احتجاج. حکام کی یقین دہانی کے بعد تدفین کر دی گئی. یونیورسٹی کے طلباء اور فیکلٹی ممبران کا جناح ہاؤس کا دورہ. 9 مئی کے واقعات کی مذمت. شرپسندوں کو کڑی سزا دینے کا مطالبہ. کہا شرپسند کسی طور پر معافی کے حقدار نہیں. شہداء کی بے حرمتی اور ان کی یادگاروں کو مسمار کرنے والے محب وطن نہیں ہو سکتے. سپاہی عمر حیات شہید کے لواحقین شہداء کی بے حرمتی پر رنجیدہ. ذمہ داران کو سخت سزا دینے کا مطالبہ. عمر حیات مئی میں کوئٹہ میں دہشت گردوں سے مقابلے میں شہید ہوئے. وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو قوم کا سلام. سیویلینز کے کیسز پہلے بھی ملٹری کورٹس میں چلتے رہے ہیں. PTI دور میں کئی سیویلینز کو سزائیں ہوئیں. دفاعی تنصیبات پر حملہ کرنے والے کا کیس ملٹری کورٹ میں ہی چلے گا. فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں لطیف کھوسا اور اعتزاز احسن ملٹری کورٹس پر غلط بیانی کر رہے ہیں. مخصوص ایجنڈے کے تحت لوگوں کا ذہن خراب کر رہے ہیں. نوجوان نسل کی قابلیت نکھارنے کے لیے کوئٹہ میں سیروزہ نیشنل یوتھ سمٹ. 400 سے زائد مندوبین کی شرکت. شرکاء کا نوجوانوں کی قائدانہ صلاحیتوں کا اعتراف. ملکی تعمیر و ترقی میں کردار ادا کرنے کی تاکید. کہا نوجوان معاشرے میں پرامن انقلاب برپا کر سکتے ہیں. جمہوریت کے دعوے دار بھارت میں آزادی رائے کی جگہ نہیں. مودی سرکار مخالف رائے پر چینی نیوز ایجنسی کے صحافی ویزے سے محروم. بھارت چھوڑنا پڑ گیا. 2020 سے چینی صحافیوں کو ویزوں میں مسلسل رکاوٹوں کا سامنا. اس وقت کوئی بھی چینی صحافی بھارت میں موجود نہیں. کرکٹ ورلڈ کپ کے وینیوز پر بھارت کے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع. بھارتی پنجاب کے وزیر کھیل موہالی کو نظر انداز کرنے پر پھٹ پڑے. کہا احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم کو افتتاحی میچ, پاک بھارت میچ اور فائنل بھی دیا گیا. پنجاب کو ایک بھی میچ نہیں دیا گیا. یہ سب سیاسی مداخلت کے باعث ہوا. بھارتی بورڈ میں سیاسی اثر و رسوخ کا سب کو معلوم ہے. حکومت کا PCB مینجمنٹ کمیٹی کے دور کا خصوصی آڈٹ کروانے کا فیصلہ. آڈیٹر جنرل پاکستان کو خط لکھ دیا. PSL 8 اور 22 دسمبر 2022 سے 20 جون 2023 تک کا بلا تاخیر آڈٹ شروع کرنے کی ہدایت. امریکہ کی جنوبی ریاستوں میں گرمی کی شدید لہر. وسطی ایریزونا, ٹیکساس, ڈیپ ساؤتھ اور فلوریڈا کے لیے ہیٹ ویو الرٹ جاری. درجہ حرارت 38 ڈگری تک جانے کا امکان.